अस्सलाम वालेकुम। पार्टनर इग्नोर करे तो बस इतना सा काम करो और फिर मैजिक देखो। अगर आपका पार्टनर आपको बार बार इग्नोर कर रहा है और आपने सारी एफर्ट कर ली है लेकिन वो अपनी इस गलती से बाज नहीं आया, तो इस वीडियो को आपने ज़रूर एंड तक देखना है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत शुक्रिया। देखिए, जो आदमी अपने रिलेशनशिप को बचाना चाहता है ना, वो उसके लिए पूरी कोशिश करता है, पूरी एफर्ट करता है अपनी तरीके से। वो अपने पार्टनर के साथ बैठकर बातचीत भी करता है और उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश भी करता है और उसको फॉलो अप करने की भी कोशिश करता है कि किसी न किसी तरीके से हमारा जो रिलेशनशिप जो है वो बच जाए। लेकिन सम टाइम ऐसे होता है कि आपका पार्टनर वो आपकी कोई बात जो है वो सुनने के लिए तैयार नहीं होता और आपकी किसी भी प्रॉब्लम को वो अंडरस्टैंड करने की कोशिश नहीं करता। अब आपके पास सिर्फ ये 2-3 स्टेप होते हैं। मसलन आपने पार्टनर के साथ बैठकर कम्युनिकेट करना, ये आप पहला स्टेप करते हैं और उसके बाद मुसलसल आप खुद से एफ़र्ट करते हैं, उसको समझाने की कोशिश करते हैं। अगर आप इन सारे स्टेप में फ़ेल हो चुके हैं और इसके बावजूद आपको सामने से कोई रिज़ल्ट आपको नहीं मिला, तो तीसरा लास्ट स्टेप आपने ये करना है कि आपने पार्टनर को इग्नोर कर देना है। ठीक है। अब बहुत सारे लोगों का यहाँ पर ये क्वेश्चन होगा कि अगर हम अपने पार्टनर को इग्नोर कर देंगे, अगर हम ही अपने पार्टनर को टाइम नहीं देंगे, तो ये रिलेशनशिप तो बिल्कुल इसने ख़त्म हो जाना है। मतलब ये रिलेशनशिप तो डेड हो जाएगा, वो हमारी लाइफ से वो निकल जाएगा। देखिए, आपकी इसी वीकनेस का उस इंसान ने फ़ायदा उठाया हुआ है। जब आप किसी इंसान को ये बात अपने एक्शन से, इजहार से बता देते हैं ना कि वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, या अगर वो आपकी लाइफ से निकल गया तो आपके लिए कितनी प्रॉब्लम क्रिएट होंगी। जैसे ही सामने वाले इंसान को आप ये बात रियलाइज़ करवाते हैं तो वो पर्सन जो है फिर आपको इग्नोर करना स्टार्ट कर देते हैं और उसको पता लग जाता है, क्योंकि आप उसको अपनी वीकनेस बता देते हैं। वो ये समझता है कि अब आपने तो कहीं नहीं जाना, मतलब मैं आपको इग्नोर करूं, जलील करूं, बुरा भला कहूं, जो कुछ मर्ज़ी करूं, आपने तो सामने से ऑफ नहीं करनी। क्यों? क्योंकि आपको खोने का डर है, उस इंसान को खोने का खौफ है कि अगर वो मेरी ज़िंदगी से निकल गया तो उसके पीछे तो मेरी अपनी कोई लाइफ है ही नहीं, या फिर मुझे कौन एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, मैं फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। तो जैसी ये वीकनेस आपकी सामने वाले इंसान को पता लग जाती है तो फिर वो उल्टा मतलब जानबूझकर अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए आपको जलील करता है कि इसने तो कहीं नहीं जाना। ठीक है, वो आपकी मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा उठाता है। लेकिन जैसे ही आप सामने वाले इंसान को इग्नोर करेंगे ना, वो बंदा सोचने पर मजबूर हो जाएगा। क्योंकि देखिए, एफर्ट टू साइडेड हो रही होती है। अगर मिसाल के तौर पर कोई इंसान आपको छोड़कर चला जाता है तो आप भी तो उसकी ज़िंदगी में नहीं रहते। मतलब जितनी आप दोनों की अटैचमेंट बनी थी या जिस बेस पर आपका रिलेशनशिप बना था, फ़र्क तो उस इंसान को भी पड़ेगा और अभी भी पड़ता है, लेकिन वो फ़र्क आपको दिखा नहीं रहा, वो अपनी वीकनेस आपको बता नहीं रहा, वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बनाकर शो करवा रहा है और इस वजह से आप उसकी इस पर्सनैलिटी से, इस वजह से आप उससे इम्प्रेस हो रहे हैं। तो अब सेम काम आपने यही करना है कि आपने उस इंसान को इग्नोर कर देना है। कितने दिन इग्नोर करना है, अब ये डिपेंड करता है। आप उस इंसान को देखेंगे कि वो जैसे ही आप उसको इग्नोर करेंगे ना, उसके बाद फिर आपने उसका रिएक्शन देखना है, उसका रिस्पॉन्स देखना है कि अब आगे से क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। आपने अपनी तरफ से बिल्कुल मतलब उसको इग्नोर करना है और आपने साइलेंट हो जाना है, खामोश रहना है और उस बंदे को इग्नोर कर देना है और अपनी कोई मसरूफियत बना लेनी है, अपने आप को थोड़ा बिज़ी रखना शुरू कर देना है आपने। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप फारिग बैठे रहें तो आपके माइंड में और तरह तरह की सोचें और तरह तरह के ख्यालात आना शुरू हो जाएंगे, तो वो उल्टा आपको तकलीफ़ देंगे। तो उससे बेहतर है कि आप पहले कोई अपनी मसरूफियत ढूँढ लें और अपने आप को बिज़ी रखें और उसके बाद आपने खामोश हो जाना है बिल्कुल। फिर देखना है कि फिर पार्टनर क्या करता है। अगर उसको आपकी परवाह होगी, आपकी केयर होगी, तो वो दोबारा आपकी तरफ लौटेगा ज़रूर। ठीक है, वो आपको मनाएगा, आपसे वजह जानने की कोशिश करेगा, आपसे बात करेगा, दोबारा वो लाइन पर आएगा।
لیکن اگر آپ 30 دن تک آپ اس طرح دیکھ لیتے ہیں یا 2 مہینے تک آپ اس طرح دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کے اگنورنس سے سامنے والے انسان کو کچھ فرق نہیں پڑ رہا اور وہ اپنی زندگی میں مگن ہے، ٹھیک ہے، وہ بالکل ہیپی ہے، اسے کچھ فرق نہیں پڑا، تو پھر آپ بھی ہیپی ہو جائیں کہ ایسے آپ ایسے خوش ہیں تو ہم بھی ایسے خوش ہیں۔ بڑا سمپل ہے، جو آپ کی پرواہ نہیں کرتا آپ کو اس کی کاہے کی پرواہ، ٹھیک ہے، جس کی زندگی میں آپ کا ہونا نہ ہونا برابر ہے، اس انسان کے لیے خود کو تکلیف دینے کا کوئی تک نہیں بنتا، ٹھیک ہے، تو پھر آپ بھی اپنی زندگی میں مصروف ہو جائیں، اس انسان سے الگ ہو جائیں، اپنی زندگی میں مگن ہو جائیں، اپنے خوابوں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیں، کوئی نہ کوئی سکل سیکھ لیں، ٹھیک ہے، بس اپنی زندگی میں پھر مگن ہو جائیں، اپنے ساتھ خوش رہنا شروع کر دیں، پھر اس انسان سے جو آپ نے ایک ایکسپیکٹیشن لگائی ہوئی تھی، ایک جو امید لگائی ہوئی تھی، وہ ختم کر دیں، تب تک جب تک وہ انسان خود ایفرٹ نہیں کرتا۔ اور اگر ہاں آپ یہ سمجھیں کہ میں ایفرٹ کرتا رہوں گا، میں کوشش کرتا رہوں گا، تو دیکھیے یہ بڑی عجیب سی بات ہے، جب آپ ایفرٹ کریں گے سامنے سے رسپانس نہیں ملے گا تو آپ ڈپریشن میں جائیں گے۔ تو اس لیے آپ کی مینٹل ہیلتھ وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آپ ٹھیک ہوں گے نا، آپ کی مینٹل ہیلتھ ٹھیک ہوگی تو آپ ٹھیک ڈیسیژن کر پائیں گے۔ اگر کوئی سائیکو بندہ آ جاتا ہے تو آپ اس کے ساتھ ڈیل کر پائیں گے، ٹاکسک انسان کے ساتھ آپ ڈیل کر پائیں گے، لیکن جب آپ کی خود مینٹل ہیلتھ خراب ہوگی تو آپ تو اپنی ذات میں ہی الجھ جائیں گے۔ تو اس لیے کبھی بھی اپنی مینٹل ہیلتھ کے اوپر آپ کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے، اور جو انسان آپ کو اگنور کرتا ہے آپ بھی اس سے اگنور کریں، اور جو کہتا ہے کہ مجھے آپ میری زندگی میں رہو نہ رہو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ بھی اسے کہیں کہ مجھے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے، اور پھر دیکھیے اس کا رزلٹ آپ کے سامنے کیا نکلتا ہے۔ اور لاسٹ بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو ایموشنلی اسٹرانگ بنائیں، ایموشنلی مضبوط بنائیں، آپ کی خوشیاں کسی انسان کے اوپر ڈپینڈ نہ ہوں، ٹھیک ہے، آپ اپنے آپ کو مضبوط بنائیں اور کسی کے ساتھ ایموشنلی بہت زیادہ اٹیچ نہ ہوں۔ جیسے ہی آپ کسی انسان کے اوپر ڈپینڈ ہو جاتے ہیں نا، اپنی خوشیاں کسی کے اوپر ڈپینڈ کر لیتے ہیں، تو پھر سامنے والا انسان وہ آپ کو ذلیل کرتا ہے، کیونکہ اس کو آپ کی ویکنس کا پتہ لگ جاتا ہے۔ تو اپنی ویکنس کسی کو نہ بتائیں، ایموشنلی اسٹرانگ بنیں، اور جو بندہ اس طرح آپ کو کبھی محبت دیتا ہو کبھی نہ دیتا ہو، لو بومنگ کرتا ہو، تو اس بندے سے کوشش کریں کہ زیادہ ایموشنلی اٹیچ نہ ہوں، ٹھیک ہے، زیادہ اٹیچڈ ہوں گے تو آپ زیادہ ایکسپیکٹیشن لگانا شروع کر دیں گے، ایکسپیکٹیشن جب پوری نہیں ہوں گی تو ڈیفینیٹلی آپ انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہوں گے، تو اس چیز سے آپ نے ضرور بچنا ہے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔